मेरा नाम अली हैदर है। आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। ये वीडियो इसलिए इम्पॉर्टेंट है और ये जानना बहुत ज़रूरी है आपके लिए कि हमारे साथ और पूरी दुनिया के साथ एक बहुत बड़ा झूठ बोला गया। जी हाँ नाज़रीन, ये जो पूरा आबदोस का वाक़या है, ये 4-5 दिन से जो कुछ आपको बताया जा रहा है, जो कुछ आपको जिस ट्रक की बत्ती के पीछे, जिसे आम अल्फाज में हम कहते हैं, लगाया गया था, उसमें बहुत सी चीज़ें ऐसी थी जो झूठ थी, जो कि अब अनकवर हो रही हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ नाज़रीन, जो मेन मसला था वो था क्या, इसको कवर अप करने की कोशिश की क्यों गई। ये झूठ बेसिकली अमेरिकन मीडिया से बुलवाया गया, अमेरिकी सदर की तरफ से इस झूठ को बाकायदा नरिश किया गया, यानी उसकी आबियारी की गई। इतवार के रोज़ ये आबदोस के गायब होने का वाक़या होता है और अगले 4-5 रोज़ तक हमें बताया जाता है कि मलबे और आबदोस को ढूंढने की तलाश जारी है। ऑक्सीजन के बारे में बार बार रिपोर्ट किया जा रहा था जनाब कि इस आबदोस के अंदर जो कि 96 घंटे की ऑक्सीजन होती है, लिहाजा अब 1 दिन गुजर गया, अब इतने दिन की ऑक्सीजन रह गई, अब 2 दिन गुजर गए, अब इतने दिन की ऑक्सीजन इसमें बाकी रह गई है। ये सब झूठ था, ये सब झूठ था। मैं आपको बताऊँगा क्यों। इसके साथ साथ नाज़रीन कुछ अहम चीज़ें जो कि मैंने आपको बतानी है, जो कि आज की वीडियो में है, कि ये आबदोस ये लोग मरे कैसे, ये भी एक मुअम्मा है ना। अभी तो आपको शायद पता होगा, अगर आप मेरा चैनल फॉलो करते हैं, आप मेरा चैनल फॉलो कर रहे होंगे तो आपने शायद नोट किया होगा कि मैं मुसलसल एक सीरीज़ के साथ वीडियोस बनाता हूँ। मेरी वीडियोस अचानक से सामने नहीं आती, सीरीज़ के साथ होती हैं, उसका पिछला एक सियाक़ो सबाक़ होता है। तो अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करें, पेज को फॉलो करें तो आप देख सकेंगे। अलबत्ता अगर आप पर्सनल इंटरेक्शन चाहते हैं, मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरे इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप क्लिक कीजिए, आप वहाँ से आपसे मेरी मैसेज पे बात हो जाएगी। फेसबुक पे ऊपर मौजूद है कैप्शन में। अच्छा, ये जो आबदोस है, ये डूबी या तबाह हुई धमाके से, ये भी मैं एक नया सवाल आपके सामने रख रहा हूँ, क्योंकि इस वक्त जो तहकीकात हो रही हैं, और ये तहकीकात कोई सहाफ़ी नहीं कर रहा, बेसिकली अमेरिकन नेवी और कोस्ट गार्ड और यूके की जो नेवी है, कैनेडियन नेवी सॉरी, वो मिलके तहकीकात कर रही है। और अब कोशिश, अगला जो मरहला है वो ये है कि आबदोस के मलबे के टुकड़ों को ज़मीन पे लाके माइक्रोस्कोप से उसकी जांच की जाए और ये इस्टेब्लिश किया जाए नाजरीन कि एग्जैक्टली इस आबदोस के साथ हुआ क्या था। अब ये 2 चीज़ें मैंने आपके सामने रख दी हैं, आबदोस के साथ हुआ क्या था, जो कि थोड़ी देर में आपको बताने जा रहा हूँ, और ये जो झूठ बोला गया, पूरा हफ्ता एक झूठ बोला गया, वो झूठ क्या था। उससे आगे बढ़ते हुए एक नोहा मैं पढ़ दूँ, थोड़ा सा एक यूँ कह लें कि मरसिया पढ़ दूँ। अफसोस मुझे जिस बात का हो रहा है, 300 पाकिस्तानी मारे गए बेचारे। अमेरिकन मीडिया, अमेरिकन रिसोर्सेज, यूरोपियन मीडिया, यूरोप के वसाइल तमाम के तमाम पहले इस आबदोस को ढूंढने पे लगाए गए, जो कि एक झूठ था। मैं ये भी आपको साबित करने जा रहा हूँ। और उसके बाद अब लगाए जा रहे हैं इसकी वजह जानने के लिए कि आबदोस ढूंढी कैसे। लेकिन उन 300 लोगों की लाशों को ढूंढने के लिए इतना खर्चा नहीं किया गया, किसी ने नहीं किया। और आपको पता है उनकी लाशें मिल कैसे रही हैं। मैं BBC पे एक रिपोर्ट पढ़ रहा था, ये रिपोर्ट आप पढ़िएगा, दिल दहल गया। एक आदमी बताता है, वो यही बहरिया है, उसमें बहरा रूम जो है वहाँ पे ये मछेरा है। वो कहता है पिछले 3 दिन से मेरे जाल में 15 लाशें आई हैं। मछेरा है ना, मछलियाँ पकड़ता है। कहता है मेरे जाल में पिछले 3 दिन से 15 लाशें आ चुकी हैं। इस तरह से मच्छरों को मिल रही हैं लाशें। इनको ढूंढने के लिए कोई एक्सपीडिशन नहीं की जा रही है। ये मैंने एक अफसोस करना था, और मैं अफसोस मीडिया का भी करूंगा कि मीडिया ने इतनी पजीराई कहने इतनी कवरेज जो है वो उस वाक़े को नहीं दी जितनी इस वाक़े को दी जा रही है। खैर जनाब, अपने मुद्दे पे वापस आते। झूठ कैसे बोला गया और अल्लाह भला करे आपका कि हुआ क्या। दोस्तों, बात कहा यह जा रहा है कि चूँकि समंदर का एक प्रेशर होता है, जैसे जैसे आप समंदर की गहराई में जाते जाएंगे वो प्रेशर बढ़ता जाएगा, दबाव बढ़ता जाएगा। इसी तरह से कुछ मछलियाँ ऐसी होती हैं जो कि समंदर की ऊपरली सतह पर रहती हैं, और कुछ मछलियों को अल्लाह ने वो ताकत दी होती है कि वो समंदर का प्रेशर बर्दाश्त करते हुए समंदर की अथाह गहराइयों तक वो जा सकती हैं। इसी तरह से हर आबदोस का भी यूँ ही फंक्शन होता है। कुछ आबदोसें जो हैं वो बहुत ज़्यादा गहराई में जा सकती होती हैं, मगर ये वो आबदोस नहीं थी। आईफल टावर जितना वज़न जो है वो इस आबदोस पे पड़ा, और कहा यह जा रहा है कि ये प्रेशर की वजह से आबदोस अंदर से फटी है धमाके से।
اس کا جو دھماکہ ہے وہ اندر سے ہوا اس آبدوز کا. یہ باقاعدہ رپورٹ ہے, BBC پہ رپورٹ چل رہی ہے اس وقت, اور ایک صحافی ہیں نک ساٹر, انہوں نے اس پہ تحقیقات کی ہیں. کہاں سے؟ انہوں نے US نیوی, ان کا جو ذریعہ ہے, جو سورس ہے ان کا, وہ US نیوی ہے, یعنی امریکن نیوی ہے. وہاں سے انہوں نے جو ہے, اور انہوں نے ہی بیسکلی امریکن میڈیا کا اور امریکی صدر کا ایک جھوٹ بے نقاب کیا, جو کہ میں تھوڑی دیر میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں. اچھا, آبدوز کے اندر سے جو ہے وہ دھماکے کا آغاز ہوتا ہے, اور وہ اسی وقت جیسے ہی وہ اس دباؤ کا شکار ہوتی ہے, اسی وقت وہ ایکسپلوڈ ہو جاتی ہے. اب سوال یہاں پہ یہ ہے کہ اگر, جو میں اب اگلے پوائنٹ پہ آ رہا ہوں, کہ آبدوز اگر اسی وقت دھماکے کا شکار ہو جاتی ہے تو پچھلے 4-5 دنوں سے کیا ہو رہا تھا؟ یہ وہ جھوٹ تھا دوستو, ناظرین, جو آپ سے, ہم سے, پوری دنیا سے بولا گیا. لیکن سوال یہ ہے, آپ نے مجھ سے سوال کرنا ہے یہ, کیونکہ اس کا جواب میں دینے جا رہا ہوں کہ جھوٹ بولا کس نے گیا, کیوں جھوٹ بولا گیا. امریکی صدر بیسکلی اپنے بیٹے کو بچانا چاہ رہا تھا. آپ سمجھے میری بات؟ یہ بہت بڑی گیم ہے, یہ بہت بڑی کہانی ہے. امریکی صدر اپنے بیٹے کو بچانا چاہ رہا تھا. کس چیز سے؟ میں آپ کو وہ بھی بتاؤں گا. پہلے جھوٹ کیا تھا بتاتا ہوں آپ کو. ناظرین, نک ساٹر یہ کہتے ہیں کہ آپ کو بتایا گیا تھا کہ امریکن نیوی نے کچھ آوازیں سنی ہیں, اور ان آوازوں کی بنیاد پر ایک سرچ آپریشن شروع کر دیا گیا ہے اس علاقے میں جہاں پہ آبدوز غائب ہوئی تھی. یہ سنا تھا نا آپ نے؟ وہ آواز لوگوں کی آواز نہیں تھی. وہ آواز کیا تھی؟ وہ بیسکلی ایک دھماکے کی آواز تھی. اور یہ دھماکہ کب ہوا؟ جیسے ہی آبدوز پانی کی گہرائیوں میں اترتی ہے, اس کے چند گھنٹے کے بعد وہ دھماکہ ہو گیا. یعنی آبدوز اب پانی میں اترنے کے چند گھنٹوں کے بعد ہی تباہ ہو چکی تھی. لوگ جان سے جا چکے تھے. اور امریکن نیوی کی ایکوسٹک ڈیٹیکشن سسٹم جو ہے, اس نے ٹائٹن سب مرین کے امپلوژن کو ڈیٹیکٹ کر لیا تھا. اچھا, کیوں نہیں بتایا گیا؟ اب سوال جو آپ کے ذہنوں میں آ رہا ہوگا, کیوں نہیں بتایا گیا؟ امریکی صدر جو بائیڈن, اس کا بیٹا ہے ہنٹر بائیڈن. جو بائیڈن کا بیٹا ہے ہنٹر بائیڈن. ہنٹر بائیڈن کے اوپر اس وقت ایک مقدمہ چل رہا ہے, اور مقدمہ ہے ٹیکس ایویژن کا, یعنی اس نے ٹیکس چوری کیا ہے. ہمارے ہاں یہ کوئی اتنی بڑی بات ہوتی نہیں ہے, باہر یہ بہت بڑی بات ہے. بیسکلی جو وہاں پہ IRS انویسٹیگیٹرز ہیں, وسل بلورز ہیں, بیسکلی انہوں نے ہنٹر بائیڈن کے ٹیکس ریکارڈز نکالے ہیں. اس نے 2015, 2016, 2017, 2018, 2019 میں اس نے اپنا ایک تو ٹیکس ٹائم پہ نہیں کیا, دوسرا جو ہے اس نے ٹیکس میں اوپر نیچے گڑبڑ کی ہے. ہمارے ہاں یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے, وہاں پہ یہ فیلنی ہے. فیلنی کا مطلب یہ ہوتا ہے قابل سزا جرم, ایک ایسا جرم کہ جس پہ باقاعدہ سخت سزا دی جاتی ہے, قید ہوتی ہے. اب ہوا یہ, اور ہاں اس پہ یہ بھی الزام ہے کہ اس نے جو ہے وہ جو جسٹس ڈپارٹمنٹ کے لوگ تھے ان کو بھی ساتھ ملایا ہوا تھا, رشوتیں دی ہوئی تھی اس نے. اب یہ شخص اگر جیل جاتا ہے اور اس پہ مقدمہ چلتا ہے, ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑی بدنامی کی بات ہے. تو اس سے پہلے کہ میڈیا اس ایشو کو اٹھائے, صدر جو بائیڈن نے امریکن نیوی کو یہ باقاعدہ حکم دیا کہ آپ لوگوں نے اس بات کا اعلان نہیں کرنا کہ جس وقت یہ آبدوز پانی میں اتری تھی اس کے چند گھنٹوں میں ہی یہ دھماکے سے تباہ ہو گئی تھی. یہ آپ نے ایسی کوئی بات نہیں کرنی ہے. آپ نے 4-5 دن تک یہ لارا لگائے رکھنا ہے کہ ابھی ہم لاشوں کو ڈھونڈ رہے ہیں, ابھی ہم سب مرین کو ڈھونڈ رہے ہیں, پھر کچھ آوازیں آ رہی ہیں, ابھی اتنے گھنٹوں کی آکسیجن باقی ہے, اتنے دنوں کی آکسیجن باقی ہے, ابھی ہم فلاں کو ڈھونڈ رہے ہیں. اور یہ ہوا کل جا کے جو ہے انہوں نے اعلان کیا اس بات کا, جو کل گزرا ہے ابھی, کہ جناب وہ دھماکے سے تباہ ہو گئی ہے, وہ لوگ جو ہے وہ مارے گئے. تو یہ اصل جو بات ہے, اصل کہانی ہے جو اب سامنے آئی ہے. یہ گیمیں کھیلی جاتی ہیں ناظرین, یہ جھوٹ بولے جاتے ہیں اس لیول پہ, اور کیسے کیسے ڈیزاسٹرز کو اپنے ایڈوانٹیج کے لیے ناظرین استعمال کیا جاتا ہے, اس کی زندہ مثال آپ کے سامنے میں آپ کو بتا چکا.